सानिया गुल प्लाजा की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट तैयार कर ली गई। रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर कराची गुल प्लाजा में लगने वाली आग की रिपोर्ट को वज़ीर आला सिंध को पेश करेंगे। राय के मुताबिक सानिया गुल प्लाजा की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट कमिश्नर कराची और एडिशनल आई पर मुश्तमिल कमेटी ने तैयार की है। राय के मुताबिक रिपोर्ट में आग लगने की वजूहात और आग बुझाने समेत रेस्क्यू से मुतालिक तफसीलात शामिल हैं, जबकि मुतासरीन, ऐनी शाहिदीन और रेस्क्यू हुक्काम से हासिल मालूमात भी रिपोर्ट का हिस्सा बनाई गई हैं। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट में लिखा गया है कि ग्राउंड फ्लोर पर मौजूद बच्चे के हाथों फ्लावर शॉप में आग लगी। आग तेज़ी से फैली और एयर कंडीशन के डकेट्स की जानिब फैलती चली गई। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक आग लगने से 79 अमवात हुई। ज़्यादातर अमवात गुल प्लाजा के मेज़ 9 फ्लोर पर हुई। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट में बताया गया है कि गुल प्लाजा में आग रात 10:15 पर लगी। पहला फायर टेंडर 10:37 पर गुल प्लाजा पहुंचा। डिप्टी कमिश्नर जनूबी 10:30 पर गुल प्लाजा पहुंचे। रिपोर्ट के मुताबिक ज्यादातर अमवात गुल प्लाजा के मेज़ 9 फ्लोर पर हुई हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने वादी तीराह ऑपरेशन के हवाले से अपने एक बयान में कहा है कि वादी तीराह पर आज एक बार फिर सख्त तरीन हालात मुसल्लत किए गए हैं। इमरान खान की मुंतखब जमहूरी हुकूमत को रजीम चेंज ऑपरेशन के जरिए गिराया गया। जब दहशतगर्द दोबारा आबाद हो रहे थे तो खैबर से हज़ारा और मालाकंड से लेकर डेरा इस्माइल खान और वजीरिस्तान तक हमने जिरगी और अमन पासों मुनक्किद किए। उन्होंने कहा कि हमने बारहा खबरदार किया है कि पख्तूनख्वा का सरों का सौदा मत करें, हम पर दहशतगर्दी मुसल्लत की जा रही है। इस वक्त PDM की नाजायज़ हुकूमत कहती थी कि हम झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जिन अजलाम में अवाम ने इन फैसलों को रद्द किया वहाँ अल्लाह की फजल से आज भी अमन कायम है। बदकिस्मती से जिन अजलाम में इस खतरे को संजीदगी से नहीं लिया गया वहीं दोबारा बदअमनी का शिकार हुए। बंद कमरों में किए गए फैसलों ने इमरान खान की मुंतखब जमहूरी हुकूमत को गिराया, जिसके नतीजे में बदअमनी मुल्क में दोबारा लौट कर आई है। आलमी और मकामी मार्केट्स में सोने और चांदी की कीमतें तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई हैं। बैन अल-अक़वामी मार्केट में फ़ी औंस सोने की कीमत $211 के बड़े इजाफे से $5,293 की नई सतह पर पहुंची, जिसके बाद आलमी मार्केट में इजाफा देखते हुए मकामी मार्केट में भी फ़ी तोला सोने की कीमत $21,100 के बड़े इजाफे से $5,51,662 की नई और बुलंद तरीन सतह पर आ गई है, जबकि फ़ी तोला चांदी की कीमत भी $271 के इजाफे से $11,911 की नई और बुलंद तरीन सतह। पिंडो आदम से आपको अपडेट करेंगे। तहसील रिपोर्टर सैयद नोमान की रिपोर्ट के मुताबिक अब्दुल्ला खटक एडवोकेट एक बार फिर टिंडो आदम बार एसोसिएशन के सदर मुंतखब हो गए। अब्दुल्ला खटक मुसलसल कई सालों से बार के सदर मुंतखब हो रहे हैं। इस बार भी वो बिला मुकाबला एसोसिएशन के सदर मुंतखब हुए हैं, जो कि वकला का उन पर एतमाद का इजहार है। बारस्तोना से मुमताज़ मुनीर सहोत्रा की रिपोर्ट के मुताबिक असद मुनीर अरबी डायरेक्टर स्टाफ पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद से कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए सनत व पैदावार की बारस्तोना आमद पर वलेंसिया की सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियत चौधरी नवाज नागरा और अमानतुल्लाह चीमा ने उन्हें खुश आमदीद कहा। बादशाह मुअज़्ज़ज़ मेहमान के एजाज़ में खान नवाब रेस्टोरेंट बारस्तोना में पुरतकल्लुफ़ ज़ोहराना दिया। वेलेंसिया की हर दिल अजीज शख्सियत चौधरी नवाज नागरा ने खुसूसी शिरकत की। खाने की टेबल पर मुल्की हालात और स्पेन में कारोबारी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने अपने मेज़बान की चाहत पर उनका शुक्रिया अदा किया। खुशाब से हमारे ब्यूरो चीफ ज़वार हुसैन मुर्तजिज़ की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर खुशाब डॉक्टर जहांज़ेब हुसैन लाबर ने DSQ अस्पताल कैंपस 2 खुशाब का अचानक दौरा किया। इस मौका पर MSDHQ हॉस्पिटल जोहराबाद डॉक्टर अहमद खान, डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद यूनुस और ड्यूटी डॉक्टर्स, नर्सिस और स्टाफ मौजूद था। MSDHQ हॉस्पिटल डॉक्टर अहमद खान और सीनियर डॉक्टर ने डिप्टी कमिश्नर खुशाब डॉक्टर जहांज़ेब हुसैन लाबर को अस्पताल में फराहम की जाने वाली मेडिसिन और तिब्बी सहूलियात के बारे में तफसीली तौर पर ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर खुशाब ने एमरजेंसी, गायनी वार्ड, ट्रामा सेंटर, ब्लड बैंक, आई रूम, लेबॉर्ट्रीज और दीगर शोबाजात में मरीजों को फराहम की जाने वाली मेडिसिन और तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। उन्होंने DSQ अस्पताल कैंपस 2 खुशाब की मेडिसिन फार्मेसी का भी विजिट किया, डॉक्टरों की हाजिरी चेक की। उन्होंने हिदायत की कि DSQ खुशाब में एमरजेंसी, गायनी वार्ड और दीगर शोबाजात में मेडिसिन की फराहमी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि तिब्बी सहूलियात फराहम करना अव्वलीन तरजीह है, कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बारस्तोना से मुमताज़ मुनीर सहोत्रा की रिपोर्ट के मुताबिक
ساؤتھ افریقہ کی سیاسی سماجی شخصیت چودھری سمیٹ وڑائچ کی بارسلونا آمد پر گجرات گرل ریسٹورنٹ کے ڈائریکٹر چودھری افضال مہر نے خوش آمدید کہا اور ان کے اعزاز میں عشائیہ دیا۔ چودھری طارق محمود، راجہ بشارت حسین، چودھری مدثر، چودھری شہباز جٹ، مرزا سمیع اللہ، چودھری بلال سرور، چودھری افتخار اور انعام اللہ بٹ آف فرانس نے شرکت کی۔ تمام معزز مہمانوں نے اپنے میزبان چودھری افضال مہر کی چاہت پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ ڈسٹرکٹ ملیر کراچی سے سینئر کرائم رپورٹر جی ایم قریشی کے مطابق ڈسٹرکٹ پریس کلب ملیر میں نئی آنے والی باڈی میں نومنتخب صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب ملیر ایڈوکیٹ صدر الدین شیخ، نائب صدر سجاد، جنرل سیکرٹری آصف جتوئی، جوائنٹ سیکرٹری مصطفیٰ عباسی، عرفان میمن، عبد الرحمان قبول سمیت 3 رکنی سرپرست اعلیٰ کمیٹی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی گئی۔ ملیر کے صحافیوں اور ملیر بار کے ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری فیض سمو اور دیگر وکلاء بھی موجود تھے۔ پریس کلب میں سینئر صحافی، سندھ ٹی وی کے بیورو چیف، سابق صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب میر ذوالفقار بھی موجود تھے۔ دوستوں کو اجرک اور پھولوں کے ہار پہناتے ہوئے مٹھائی دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ جہلم سے بیورو چیف راجہ ساجد محمود کے مطابق ڈپٹی کمشنر جہلم میر رضا اوزگن نے نان فارمل اساتذہ اور طلباء کے لیے مصنوعی ذہانت پر مشتمل پروفیشنل ٹریننگ کورس کا باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ آئی ٹی کے بغیر ترقی کا خواب ادھورا ہے۔ یہ پروگرام آئی ٹی ایکسپرٹ سید علی عباس زیادی اور ڈی او لٹریسی میمونہ انجم کی زیر نگرانی ترتیب دیا گیا، جو پیشہ ورانہ صلاحیت میں اضافے کا سبب بنے گا۔ جدید دنیا کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے آئی ٹی اور اے آئی کی تعلیم ناگزیر ہے۔ ضلع انتظامیہ ایسے تعلیمی منصوبوں کی مکمل سرپرستی کرتی رہے گی۔ جلال پور جٹا سے ہمارے نمائندے حافظ محمد زبیر کی رپورٹ کے مطابق گجرات پولیس کا اشتہاری مجرمان کے خلاف بھرپور آپریشن۔ تھانہ سٹی جلال پور جٹا پولیس نے قتل کے مقدمے میں ملوث خطرناک مجرم اشتہاری کو گرفتار کر لیا ہے۔ ڈی پی او رانا عمر فاروق کے احکامات کی روشنی میں یہ کارروائیاں جاری ہیں۔ تھانہ سٹی کے ایس ایچ او احسان اللہ نے پولیس ٹیم کے ہمراہ کارروائی کی۔ قتل کے مقدمے میں مطلوب 1 سال سے روپوش اشتہاری مجرم علی رضا کو گرفتار کیا گیا۔ اشتہاری نے 1 سال قبل معمولی تنازع پر اپنے ساتھی ملزمان کے ہمراہ علی شان کو قتل کیا تھا۔ پولیس ٹیم نے انتہائی محنت، پیشہ ورانہ صلاحیت اور جانفشانی سے تمام تر وسائل بروئے کار لاتے ہوئے اشتہاری مجرم کو گرفتار کیا۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ ننکانہ صاحب سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد احمد رضا کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ کی خصوصی کاوش، ضلع انتظامیہ اور معروف فلاحی تنظیم کے درمیان ایم او یو سائن ہو گئے۔ 13 اسکول میں 15 کے وی کے سولر سسٹم فراہم کیے جائیں گے۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے این جی او اور ضلع انتظامیہ 19,000 پودے لگائے گی۔ معروف این جی او کے نمائندگان کا محکمہ ایجوکیشن اور ماحولیات سے معاہدہ طے پا گیا۔ ڈپٹی کمشنر تسلیم اختر راؤ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اور این جی او کے نمائندگان بھی موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر ننکانہ ثنا شرافت اور ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ حماد یوسف بھی تقریب میں شریک تھے۔ ڈپٹی کمشنر تسلیم اختر راؤ نے کہا ہے کہ اسکول میں سولر سسٹم کے تنصیب سے تعلیمی معیار مزید بہتر ہوگا۔ شجرکاری سے ماحولیاتی آلودگی میں کمی آئے گی۔